बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरों उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि बहुत जल्द अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप वेनेजुएला में तेल के जखायर पर कब्जा करने के बाद ईरान पर रजीम चेंज कराने में कामयाब हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान में गोली चली, लाठीचार्ज हुआ, अवामी मैंडेट पर डाका पड़ा, कोई नहीं बोला। लेकिन ईरान में होने वाले एहतजाज को शह सुर्खियों से जलाया जा रहा है। क्या आलमी सतह पर होने वाली तब्दीलियां पाकिस्तान सऊदी अरब को जहाज देगा? और दूसरी तरफ अब यह कहा जा रहा है कि बांग्लादेश और दीगर ममालिक भी इस सिलसिले में पाकिस्तान अहम बन चुका है। क्या आने वाले दिनों में मौजूदा तहरीके इंसाफ की बढ़ती हुई मकबूलियत, इमरान खान के खिलाड़ियों का सिंध और लाहौर में कामयाब दौरे के बाद क्या एस्टेब्लिशमेंट के अहम हल्के इस हकीकत को जान सकेंगे? क्या मुल्क के लिए फैसला किया जाएगा? दूसरी तरफ नाजरीन, पाकिस्तान की आवाम ने दो टोक फैसला दे दिया है कि वो किसी भी तौर पर इमरान खान को माइनस वाली बात नहीं मानते। गुज़श्ता रोज एक अजीम शान रैली कराची से हैदराबाद सेल अफरीदी की सरबराही में गई, जो ने इमरान खान का नामजद किया था। उधर लाहौर में महमूद अचकजई, राजा नासिर अब्बास, तरीक़त-उज़-आईन पाकिस्तान की क़यादत, मुस्तफ़ा नवाज खोखर और दीगर कायदीन ने लाहौर में मसरूफ तरीन दिन गुजारा। मीनारे पाकिस्तान से लेके जिसे रास्ता बंद किया गया, मज़ारे इकबाल भी गई। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि पाकिस्तान गिरा है। जो इमरान खान के बारे में कहते थे खत्म शुद, वो खुद बर्बाद शुद और तलाशे गुमशुदा शुद हो चुके हैं, खत्म शुद शुदा हो चुके हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि सेल अफरीदी का जिस तरह सिंध की आवाम ने कराची के रोशनियों का शहर, जिंदा जिंदाना की निशानी लाहौर पाकिस्तान की कराची ने सेल अफरीदी को हद नजर जहां जाते हैं, छतों पर, घर की बालकोनियों पर, खवातीन, बुजुर्ग, बच्चे, नौजवान, हर नस्ल का, हर रंग का, जिस तरह उन्होंने वेलकम किया, ऐसे लगता है कि 8 फरवरी 2024 को जो एमक्यूएम को मैंडेट दिया था, लोगों ने उसके खिलाफ रेफरेंडम कर दिया। और अब क्या एस्टेब्लिशमेंट अपनी इस गलती को तस्लीम करेगी? क्या फार्म 47 वालों से जान छुड़ाई जाएगी? क्या मुल्की मफाद में अवामी राय को पांव के तले ठोकर मारा जाएगा या मनमानियां की जाएंगी? अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहला जनाब में जलसे का इजाजत देने पर इनकार कर दिया। कहा जाता है कि उन्हें और तरफ से दबाव आया था कि आप पीटीआई को, जिस तरह अवाम का समुंदर मुंडा है, जिस पर जलसे की इजाज़त मंसूख कर दी गई है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई वजीर ने इस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जिस पर वज़ीर आला सेल अफरीदी ने कहा अगर ये इजाज़त नहीं देते तो हम मज़ारे कायद पर दरवाजे पर जलसा होगा, जलसा तो हर हाल होगा, पीपल्स पार्टी नून लीग वाला रास्ता ना अपनाए। उन्होंने कहा कि अवाम जलसे की तैयारी करे, हम हर जब के जलसा गाह को पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया और ताला लगा दिया गया, और तरीके इंसाफ ने कहा कि हम गेट के बाहर जलसा करेंगे। ये अहम डेवलपमेंट है जिससे पाकिस्तान की सियासत तब्दील हो रही है। कल सेल अफरीदी मज़ारे कायद पर अगर 20,000 का भी जलसा कर लेते हैं, ये वाहिद जलसा होगा किसी भी जमात की बड़ी लीडरशिप यानी कि इमरान खान के बगैर कोई इतना बड़ा जलसा हो। एक अरसा दराज बाद 3 साल 4 साल बाद 2022 में कराची इमरान खान के नाम से गूंज उठा, सिंध में इमरान खान का नाम आने लगा। नाज़रीन, क्योंकि सेल अफरीदी ने जगह जगह नारे लगाए, हर चौक डी चौक, हर चौक डी चौक, हर चौक डी चौक। सेल अफरीदी की जारखाना गुफ्तगू, उनके साथ मीना अफरीदी, शफी जान, शाहिद खटक, इस पूरी टीम ने बाबों को नॉकआउट करके रख दिया और इनकी सियासत की तदफीन कर दी है, जिसकी शायद अब निशान भी नहीं है।
नाज़रीन, सेल अफरीदी ने कल कराची में जलसा करना है। इस जलसे के बाद यकीनन जो MQM हर बार रोला डालती थी, पीपल्स पार्टी की तो चंद सीटें हैं कराची में, 2 या 3 होंगी, MQM का भी चैप्टर क्लोज होगा। इससे पीपल्स पार्टी ने 3 हलकों को मैसेज दिया। एक एस्टेब्लिशमेंट को कि भाई आप कहते हो सूबों में तकसीम करना है, तो सूबों में जिसको MQM में लाना चाह रहे हो वहां तो इमरान खान के लोग आ जाएंगे, आप रोक ही नहीं सकते। बानी पीट कह दी, 804 की मोहर लग चुकी है हर बैलेट पेपर जो अभी बनेगा भी। दूसरा, नाज़रीन, इत्तला है कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी से गिले शिकवे किए हैं, तो हमारी तो सियासी मौत हो गई। हमने जबर फसाद, ये सेल अफरीदी हो या नवाज शरीफ के दोस्त महमूद खां अचकजई, उनके लिए जबर कोड़ा और गिरफ्तारियां की, छापे मारे, उनकी बुजुर्गी का एहसास भी नहीं किया, गाड़ियां तोड़ी। यहां तक एक छापे के दौरान हंजरवाल में एक PTI का कारकुन या ऐकाम शरी जाम बहक हो गया। हमने 26 को गोलियां मारी, बरीदके में गोलियां मारी, अनस रिजवी, साद रिजवी को गायब किया। हम तो बदनाम हो गए, हमें तो घर वाले नहीं वोट देंगे। शायद इसीलिए कहा है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में गिले शिकवे एक बड़ी शादी की तकरीब में हुए और अहम हलकों ने भी पीपल्स पार्टी को पैगाम दिलाया है कि आपने इमरान खान की जमात पाकिस्तान तरीके इंसाफ और वजीर आला को वेलकम करके और अवाम का जिस तरह जमे गफीर मुंडल आया है, हमारी 3 साल की कोशिश को बर्बाद कर दिया है। क्या अब लगता है नाजरीन कि इस पर कराची गए ने और हैदराबाद ने सेल अफरीदी पर इस मौजूदा निज़ाम को नंगा कर दिया। जैसे सेल अफरीदी कहता था बादशाह नंगा है, ये निज़ाम हला कर रख दिया है। और लाहौर हो, पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, बलोचिस्तान हो, इमरान खान के नाम का डंका बोलता है। कैदी 804, अभी इलेक्शन होता नहीं तो लोग सोच लेते हैं उसके कैंडिडेट को ढूंढ के मोहर लगानी है। नाज़रीन, अब कराची में इतवार का जलसा अहम होगा। अब कराची का निज़ाम हल चुका। पीपल्स पार्टी और नून लीग, पीपल्स पार्टी की अच्छी स्ट्रेटेजी ने उनकी सियासी साख बेहतर की। और कहा जा रहा है कि पंजाब में मरियम नवाज की किचन कैबिनेट पर सख्त तनकीद की जा रही है। शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान के नहायत करीबी साथी ने कहा है कि हम क्या करें, पंजाब में तो हमारी बात ही नहीं सुनी जाती। उन्होंने वजीर आला पंजाब की कहा, चंद उनके करीब नादान लोगों ने मुस्लिम लीग नून का इमेज बिल्कुल तबाह कर दिया था, बिल्कुल तबाह कर दिया। हम अवाम में जाने के काबिल नहीं रहे, अब इलेक्शन लड़ने की पोजीशन में हम नहीं रहे। फार्म उन्होंने कहा कि 45, अब फार्म 47 ही हमें जिताएगा, 45 तो हमारे से निकल गया। उन्होंने कहा इसीलिए 2 दफा फैसला किया गया कि शहबाज शरीफ के साथ हमजा शहबाज को मुतरक किया जाए। लेकिन पंजाब की एक अहम सियासी हुकूमती शख्सियत ने कहा हमजा अगर सियासत में आया तो मैं मारी गई, मेरियां 2-4 सहेलियां थे, मेरी सियासत तक गई। अब ये कहा जा रहा है कि हमजा शहबाज को इसलिए भी मुतरक नहीं किया जाता। उन्होंने अपने करीबी लोगों को कहा मैं क्या करूं, मुझे तो बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया है, पंजाब में मेरे काम नहीं होते। 10% भी लोगों के 90% काम सूबे पंजाब लाहौर से मुतलका है। और लाहौर में एक अहम हुकूमती शख्सियत, सियासी मुस्लिम लीग में हुकूमती सियासी पंजाब की शख्सियत मेरे काम नहीं होने देती। खानदान में इख्तलाफ। और अब इन्होंने नून लीग पीपल्स पार्टी से गिले किए हैं कि आपने PTI को फ्री हैंड क्यों दिया, जिस तरह सेल अफरीदी को सईद गनी ने जाके किया। तो उन्होंने कहा सियासत में हमारा तो मलिया मेट ही कर दिया गया। और अब हुकूमती वजीर भी कह रहे हैं कि हमने कभी नहीं कहा कि इमरान खान माइनस हो सकता है, लिहाजा इमरान खान को माइनस शुद्ध करने वाले खुद माइनस हो चुके हैं। और सेल अफरीदी के नारे कराची हो, हैदराबाद हो, जिस जिस इलाके में गए, मलीर गए, लांडी गए, मुशायरा जना गए, कहां कहां गए, हर तरफ इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। क्या अब ये दूसरी तरफ नाजरीन, लाहौर में महमूद खां अचकजई और राजा नासर अब्बास और दीगर कायदीन मीनारे पाकिस्तान और मुख्तलिफ तकरीबात में गए, हाईकोर्ट बार में गए, मुख्तलिफ नाश्तों में गए। और गुज़श्ता कल वो मियाँ महमूद रशीद के साहबजादे के घर भी नाश्ते पर जाएंगे। महमूद खां अचकजई ने नवाज शरीफ को पैगाम दिया कि हमारे दोस्त हो, आप मेरे पुराने दोस्त हो, क्या आपके बच्चे नहीं कहते पापा आप तो इलेक्शन हार चुके हो, आपकी बेटी इलेक्शन हार चुकी है, आप अपनी फैमिली को कैसे फेस करते हो। उन्होंने वजीर आजम जो मुल्क के 3 मरतबा रहे नवाज शरीफ साहब, एक बड़ी सियासी जमात के सरबराह है, गो कि अब उनकी सियासी जमात
مقبولیت نہیں رہی، صرف اسٹیبلشمنٹ کے خوشامد سے وہ اقتدار تک آیا۔ انہوں نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ آپ اپنی عزت بچائیں، سیاست بچائیں، اقتدار تو آتی جاتی رہتی ہے۔ کیا نواز شریف اپنے پرانے دوست میں مشورہ مان کے فارم 47 والے سیٹ سے وڈرا ہوں گے؟ جو یاسمین راشد کوڑلک جیل میں اس کی سیٹ واپس کریں گے؟ ان کی صاحبزادی جو الیکشن ہار گئی تھی وہ واپس کریں گے؟ یا وہ اپنے دوست محمود اچکزئی کو نہیں مانیں گے؟ ناظرین، شہباز شریف کے قریب نہایت لوگوں نے کہا ہے کہ پنجاب کی حکومت نے ہماری سیاست کا ملیا میٹ کر دیا ہے، اور اس سے وزیر اعظم بھی ناخوش ہے۔ وزیر اعظم وہ بھی مسلم لیگ نون کے محترم شہباز شریف صاحب، ان کے حمزہ بیٹے کو کارنر کیا۔ حمزہ کے جتنے بھی قریب ایم پی ایم این اے تھے ان کا کہنا ہے انہیں بھی تنگ کیا جاتا ہے۔ کیا نواز شریف اپنی صاحبزادی کو محمود اچکزئی منائیں گے کہ نہیں منائیں گے؟ دوسری طرف پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے گلے شکوے اور پیپلز پارٹی کی اچھی ایک موو نے ان کا سیاسی امیج بہتر کر دیا ہے۔ آگے اسٹیبلشمنٹ ان کو کتنا ناراض ہوتی ہے، کتنا کھینچتی ہے، کتنا منواتی ہے، یہ تو وقت بتائے گا۔ ناظرین، دوسری طرف ہمارے ایک سینئر صحافی قابل احترام ماجد نظامی نے اس حکومت کا پلے ہی کچھ نہیں چھڑیا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ اب انہیں سیاست بھی چھوڑنی پڑے گی، ورنہ ان کا بڑا ہی برا حال ہوگا۔ لاہور میں ایک مسلم لیگ نون کے لوگ بیچارے فوت ہو گئے، ان کی جگہ ان کے والد شفیق کھوکھر صاحب غالباً الیکشن لڑے تھے۔ ان کے لیے پہلی دفعہ ان کی مرضی کی ساری فیلڈنگ سیٹ کی گئی، سرکاری افسروں میں تعیناتی کی گئی۔ اس کی ایک لمبی سٹوری ہے۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف نے لاہور میں یہ چون کا حلقہ اس کا بائیکاٹ کیا تھا، جماعت اسلامی کو اغوا کیا گیا، اور اب نون لیگ مبارک دے رہی ہیں جہاں سے نہ پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے، جماعت اسلامی کو اغوا کر لیا، پی ٹی آئی کا بائیکاٹ کیا۔ یہ کتنے بد نصیب حکمران ہیں کہ جس میچ میں مقابلہ کرتے ہیں اس کا مخالف ہے ہی کوئی نہیں، ان کا امپائر بھی اپنا، ان کا مخالف ہی کوئی نہیں، اور پھر بھی مبارکے لے رہے ہیں کہ ہم نے فارم 45 اور 47 کے بغیر بھی جیت گئے۔ اس پر مجید نظامی نے ایک ٹویٹ کیا ہے، ایکس پہ میسج کیا، انہوں نے کہا ہے کہ الحمدللہ ایک پی پی 167 117 لاہور سے نون لیگ کے ملک شفیق کھوکھر بلا مقابلہ ایم پی اے بن چکے ہیں۔ صاف شفاف انتخابی عمل کے بغیر غیر جانبدار ترین الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ یہ جیت محض وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویژن اور عوامی مینڈیٹ کا نتیجہ۔ احباب و افواہوں پر بالکل دھیان نہ دیں، جس پر انہوں نے بڑی خوبصورت انہوں نے کہا جماعت اسلامی، مجید نظامی اسلام آباد سے جرنلسٹ ہیں قابل، انہوں نے کہا جماعت اسلامی کو ایک طرف کر دیں۔ کھوکھر برادران کے سیاسی حریف 12 گروپ کے کتنے کھوکھر گرفتار ہوئے، جس پر شک تھا کہ وہ کاغذ جمع کرا سکتا ہے وہ چک لیے گئے، وہ چیک کر لیں۔ ایک بیچارے نے تو چھپ چھپا کر دفتر کے اندر چلا گیا، اس کو وہاں سے بھی ماسک والے اٹھا کر باہر لے گئے۔ روزانہ نیا لطیفہ سننے کا آتا ہے۔ ان کا مطلب ہے کہ یہ کس چیز کی جیت کے جشن منا رہے ہیں، ان کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے، یہ ایک ان کی شکست فاش ہے۔ انہوں نے کہا مسلم لیگ نون، مجید نظامی نے ایکس پہ میسج دیا، مسلم لیگ نون کی بھاری مینڈیٹ کی ایک جیت مبارک۔ لاہور پی پی 167 ضمنی الیکشن میں آر او دفتر کے باہر جماعت اسلامی کے اعجاز گوری ایڈوکیٹ سے کاغذات نامزدگی چھین کر باوردی اہلکاروں نے اغوا کر لیا۔ مجید نظامی کا ٹویٹ ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، کر لیا۔ وقت ختم ہونے پر تھانہ مصطفیٰ آباد لے گئے، تحریک انصاف پہلے ہی بائیکاٹ پر ہے۔ جماعت اسلامی الیکشن میں کتنے ہی ووٹ لے لیتی، کیا یہ اقتدار والوں کے لیے بے حسی اور بے شرمی لازم ہوتی ہے؟ کوشچن مارک۔ ہاں، بے شرمی لازم ہوتی ہے۔ جو لوگوں کے چوری کے مینڈیٹ پہ حکمرانی کرے ان کے لیے یہی کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین، آخر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت کی میڈیا میں ایک خبر چلائی ہے کہ اسرائیل کے حکام نے جو غزہ میں پاکستان نے فوج بھیجنی تھی امن قائم کرنے کے لیے، کچھ لوگ کہتے تھے انہوں نے حماس کو ڈی آرمز کرنا ہے، کچھ لوگ کہتے تھے امن کرنا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستانی فوج غزہ میں نہ بھیجی جائے، یہ اسرائیل کہہ رہا ہے، حالانکہ پاکستان نے خود آفر دی کیونکہ یہاں داعش اور مختلف گروپیں ہیں، جبکہ فوج تو پروفیشنل ہے۔ اس نے
سیلابوں میں بھی کامیابیاں حاصل کی، زلزلوں میں بھی کی، تعمیراتی کام میں بھی کی، اور بھارت کو جس طرح اس کے گھر میں گھس کے 7 جہاز مار گرائے، اس کے بعد اب یہ غزہ میں پاکستان نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کہا تھا کہ پاکستان نے آفر کی ہے، اب بھارتی میڈیا اور اسرائیل کے ایمبیسیڈر یا کسی حکومتی شخصیت کو کہہ رہا ہے کہ وہ اعتراض کر رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایران امریکہ، ڈونلڈ ٹرمپ صدر امریکہ میں ایران میں رجیم چینج کراتا ہے، اس کے بعد کہا جاتا ہے وینزویلا میں تیل پر قبضہ کر کے گرین لینڈ پر دھمکیاں دے رہا ہے، اور اس کے بعد کمبوڈیا پر بھی امریکہ دھمکیاں دے رہا ہے، اور امریکہ میں ہونے والے ضمنی الیکشن جو مڈ ٹرم الیکشن ہے اس میں بظاہر سروے بتا رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا گراف گر رہا ہے، کیونکہ وہ دنیا کو دہشت، خوف اور ظلم سے کر رہا ہے، اور پاکستان میں انصاف کی تلاش دوسری طرف بانی پی ٹی آئی، ہر نظر پاکستان کی 80% مقبولیت، نوجوان جو 65% ہے وہ عمران خان کے نام پر کمپرومائز کرنے والے نہیں، اب لگڑ بگڑ چمچے کڑچے پراپوگنڈے کر رہے ہیں، لیکن حقیقت ایک ہی ہے، بانی پی ٹی آئی لیما ہاں منگل کو ان سے ملاقات کرنے جائے گی، تم کتنے روکو گے؟ پاکستانی عوام اپنی جدوجہد جاری کرے گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔